बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं खिज़र भुट्टा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। नाज़रीन, 3-4 खबरें थी जो आपसे शेयर करनी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, क्योंकि कुछ दिनों से 2 से 3 दिनों से एक पंजाब के अंदर दोबारा से वही सिलसिला शुरू हो गया है गिरफ्तारियों का, और उसके बाद जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को गिरफ्तार किया जा रहा है। और उनकी गिरफ्तारी में जिस तरह से वीडियोज़ सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं कि किस तरह से लोगों को गाड़ियों से निकाल कर किस तरह से उनको डंडे मारे जा रहे हैं, नुकसान किया जा रहा है। पंजाब पुलिस सहाफ़ियों के ऊपर तशद्दुद कर रही है, जो कि हमारे अपने साथी जो सहाफ़ी थे उनको भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उनसे मोबाइल छीन लिए गए और फिर उनके बाद जो है उनको गिरफ्तार भी किए गए, थप्पड़ भी मारे गए उनको। और जो पंजाब असम्बली के MPs हैं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो MPs हैं, उनको भी गिरफ्तार किया गया, उनको मारा गया है। हालांकि यहाँ पे दोहरा मयार नज़र आया है हमें पंजाब में। मरीम नवाज़ साहिबा जो है वो मुख्तलिफ अभी लोगों से तो मुलाकातें कर रही हैं, लोगों के जाके उनके घरों में गरीब लोगों को फ़िलहाल फुटेजेस सामने आ रही हैं, लेकिन ऐसा अभी कोई भी तरीक़ेकार सामने नहीं है जिसमें हमें सियासी इस्तेहकाम देखने को मिले, क्योंकि सियासत में इस्तेहकाम जो है वो फ़िलहाल नहीं देखने में। अभी वही इंतकामी कार्रवाइयाँ चल रही हैं, उसी तरह से अभी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को पकड़ा जा रहा है, उनके ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है। मेरे अपने इलाके डिस्ट्रिक्ट लोधरा से भी ऐसे वाक़यात पेश आए हैं जिसमें लोगों को जो है वो रैलियाँ नहीं निकालने दी जा रही, उनको झंडा नहीं उठाने दिया जा रहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। तो मेरे ख्याल से अब ये इस चीज़ में एक ऐसी जो है वो जहन के अंदर इंतकामी कार्रवाई और इंतकामी जो है वो हवस फैल चुकी है इन जमातों के अंदर, कि जो कभी भी आप नहीं चाहेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो दोबारा से उभरने दिया जाए। अब इससे आप देखें कि तासुर क्या जा रहा है, आप इससे क्या मज़ीद लोगों को जो है वो अपने खिलाफ करना चाह रहे हैं। इसमें लोग आपके हक में नहीं जाएंगे बल्कि आपके खिलाफ होंगे, क्योंकि ये चीज़ वाज़ेह तौर पे नज़र आती है कि जिस तरह से आपने आज से 2 साल पहले तशद्दुद के वाक़यात शुरू किए थे और उसके बाद जो है ये मामला चलता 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 फिर 9 मई के बाद तो और ही ज़्यादा तूल पकड़ गया। मेरे ख्याल से यहाँ पे कुछ चीज़ें जो है जो हमें डिस्कस कर लेनी चाहिए आपस में बैठ के, कि अगर सियासत करनी है तो फिर सियासत में अना और इंतकामी कार्रवाइयों को अब ख़त्म करना पड़ेगा, जो कि दावा रहा है। मुस्लिम लीग नून ये बात करती रही है, उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये बात करती रही है कि हम लोग जो है वो इस चीज़ में बिल्कुल नहीं पड़ेंगे कि इंतकामी कार्रवाइयाँ ली जाएँ। शहबाज साहब ने भी बात की, नवाज शरीफ साहब ने भी ये बात की कि नहीं जी हम इसमें बिल्कुल भी नहीं पड़ेंगे, लेकिन उसके बाद पंजाब के अंदर वही सिलसिला जारी है। अब अगर देखा जाए तो ये तरीक़ाकार फिर KBK के अंदर अली अमीन गंडापुर साहब भी शुरू कर सकते हैं, जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। तो ये सिलसिला जो है कुछ ज़्यादा ही गंभीर होता नज़र आ रहा है कि अगर आप यहाँ से कार्रवाइयाँ करेंगे वहाँ पे वो नून लीग के लोगों को, मतलब अब ये एक दूसरे के जो हमारी बॉर्डर्स हैं, सूबाई बॉर्डर्स हैं, उसको अब डिवाइड करना, फिर उसके बाद जो है नफ़रतें अवाम में फैलाना आपस में जो है वो इस तरह के। अब अभी हुकूमत को बने हुए 4 दिन नहीं हुए हैं और अभी से ये सिलसिला शुरू है। मेरे ख्याल में मसला क्या है, अगर लोग बाहर निकलते हैं फिर उसके बाद ये धमकियाँ दी जा रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को, उसके बाद जो है उनको मुख्तलिफ जो है वो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी इल्ज़ामात लगा रहे हैं। मतलब सिलसिला अभी जारी है। पार्लियामेंट के अंदर का माहौल बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है और उसके बाद जो है हुकूमत अभी स्टेबल हुई नहीं है, अभी तो अपनी पहली सीढ़ी नहीं चढ़ी और ये मामलात, ये तासुरात शुरू हो गए, पकड़ धकड़ शुरू हो गई है। फिर इसके बाद जी अब फिर खबरें चल रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान साहब जो है वो डील कर रहे हैं। मैं पहले भी इसके ऊपर वीडियो बना चुका हूं, जावेद चौधरी साहब ने जो है इसके ऊपर बात की थी कि वो डील कर रहे हैं और वो जो है ना 3 काम करने जा रहे हैं, जिसमें जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो इस्टेब्लिशमेंट का नाम नहीं लेंगे, उसके बाद 3 लोगों का नाम लेंगे, 3 पार्टियों का नाम लेंगे, उसके बाद जो है वो कुछ लोग ऐसे हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में नहीं, उनको जो है वो खान साहब चुप करवाएंगे, कुछ सहाफ़ियों को चुप करवाएंगे। तो ऐसा बिल्कुल डील का तो कोई हिस्सा नहीं है, डील ऐसी नहीं हो रही है, क्योंकि ये बिल्कुल सरासर अपनी तरफ से मनगढ़ंत बातें हैं आप जिसको कह सकते हैं। कि खान साहब ने, अगर देखिए एक शख्स जो इतने सालों से सिर्फ इस चीज़ के ऊपर डटा हुआ है कि नहीं मैं डील नहीं करूंगा, हाँ उसके पास अभी भी अगर मैं अपने बावसूख ज़राए से बात करूं कि अभी बुशरा बीबी की रिहाई जो है वो मुतवक्की है, और उसके बाद जो है दूसरा ये है जो उनकी रिहाई जो है वो इद्दत जो निकाह केस है उसमें जो है वो उनकी रिहाई मुतवक्की है। दूसरा, अब अगर खान साहब डील करते हैं तो मेरे ख्याल से फिर खान साहब जो है आवाम के दिलों से किसी हद तक जो है कुछ लोग उनसे बिल्कुल जो है वो दूर हो जाएंगे, क्योंकि खान साहब अगर डील करते हैं तो जिन लोगों को वो बुरा समझते हैं खान साहब के साथ खड़े होकर, तो वो खान साहब अगर उनके साथ मिल जाते तो मेरे ख्याल से फिर ये चीज़ उनके लिए फ़ायदेमंद साबित नहीं होगी। और दूसरा, इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान जो है वो फ़िलहाल सब्र और तहम्मुल से बैठे हैं कि वो चाहते हैं कि मुझे जो है इंसाफ दिया जाए, इंसाफ की अपील बार बार वो कर रहे हैं। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं कि जो कि डिस्कस पहले हो चुकी हैं। अभी जरदारी साहब ने 2011 में रेफरेंस दायर किया था जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के हवाले से, जो कि उनको सज़ा दी गई थी। उसके बाद 3 दिन पहले जो है
یہ 7 مارچ کو غالباً فیصلہ سنایا تھا، جس میں چیف جسٹس 9 رکنی بینچ تھا، انہوں نے کہا کہ جی ان کے ساتھ زیادتی ہوئی، ان کو اپیل کا حق نہیں دیا گیا تھا بھٹو صاحب کو، جس وجہ سے ان کو جو ہے وہ اپیل کا حق نہ ملتے ہوئے ایک زیادتی ہوئی، اور اس کے بعد پھر اب ذوالفقار بھٹو صاحب کو پارلیمنٹ سے جو ہے وہ ایک قانونی طور کے اوپر، آئینی طور کے اوپر ان کو شہید جو ہے وہ قرار دیا گیا ہے۔ تو میرے خیال سے جو ناانصافیاں ہم اب دیکھ رہے ہیں، جس کا شور پیپلز پارٹی مچا رہی ہے، جس کا شور اب نون لیگ مچا رہی ہے کہ ہمیں ججز نے نکالا تھا، ہمارے ساتھ عدلیہ نے ناانصافی کی تھی، وہی اب خان صاحب کے ساتھ نہ ہو جائے، اس چیز کے لیے تمام سیاستدان، صرف یہ سیاستدان مطلب ایک سیاستدان نہیں ہوتا، سیاستدانوں میں تمام سیاستدان آتے ہیں۔ اگر آج آپ کا مخالف سمجھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں اور آپ ایک ہی کابینہ میں بیٹھ رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ کل آپ کو پھر اکٹھے ہوں گے۔ ابھی الیکشن شروع ہونے سے پہلے، الیکشن جس دن چل رہے تھے، کمپینز چل رہی تھی، اس میں آپ ایک دوسرے کو، وہی آپ کے اندر جو پارا ہائی تھا ایک دوسرے کے خلاف، اور اس کے بعد ابھی تو آپ کے پاس چانس نہیں تھا کہ آپ جو ہے وہ علیحدہ علیحدہ حکومت بنائیں یا پھر ایک دوسرے کے خلاف بیٹھیں، لیکن کیونکہ چانس نہیں تھا، کیونکہ خان صاحب آپ کے خلاف ہیں، اس وجہ سے آپ اکٹھے بیٹھے، پھر اکٹھے بیٹھنے کے بعد اب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف ایک پارٹی کو جو ہے وہ انتقام کا نشانہ بنائیں، اس کو جتنا ہو سکتا ہے آپ گھسیٹیں، اور اس کے بعد جو ہے آگے کچھ بچے یا نہ بچے۔ تو میرے خیال سے اب پاکستان تحریک انصاف کے لیے جہاں مشکلات درپیش ہیں ان لوگوں کے لیے، وہاں پہ آسانیاں کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کچھ خوشخبریاں بھی ہیں، آنے والے وقت میں کچھ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حق میں، کیونکہ یہ صرف یہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے، کیونکہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کو انٹرنیشنلی جو ہے وہ آئی ایم ایف کے اگر خط کی بات کریں، آئی ایم ایف کو جو خط لکھا اس میں کچھ ایفیکٹس ہیں، اور دوسرا جو عالمی جو کچھ ہماری تنظیمیں ہیں وہ اس کے اوپر زور دے رہی، بار بار فوکس کر رہی ہے کہ الیکشن کو اگر جس طرح سے اچھالا جا رہا ہے اس معاملے کو کہ دھاندلی ہوئی ہے، اس میں یہ چیز سامنے آئی ہے کہ ان کے ساتھ ایک تو الیکشن میں زیادتی ہوئی، اور دوسرا ان کے ساتھ یہ جو ہے وہ جیل میں زیادتی ہونا، پھر ان کیسز بنانا، پھر ان کے کارکنوں کو گرفتار کرنا۔ اگر ان کو آپ رائٹ نہیں دیں گے بولنے کا، کھل کے بولنے کا، پارلیمنٹ میں اگر پاکستان تحریک انصاف یا اپوزیشن جو ہے وہ سٹینڈ نہیں کرے گی، اگر وہ بولنے کا رائٹ نہیں ہے ان کو، اور صحافیوں کو سوال کرنے کا حق نہیں ہے، آپ کی پولیس اتنی جو ہے وہ سمجھ لیں کہ اتنی بدماش بنی ہوئی ہے کہ ان کو کچھ پتہ بھی نہیں، مطلب آپ جس کو جو مرضی کرے، مطلب اندھا ہی قانون ہے، کوئی جس کے ہاتھ میں لاٹھی آ گئی اس نے بھینس اسی طرح سے چلانا شروع کر دی۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ چیزیں آپ کو، ایک اچھا معاشرہ ہے، آپ سمجھ پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہمیں اس میں سمجھنا چاہیے ان لوگوں کو۔ آج اگر آپ کے ساتھ اچھا وقت ہے، اللہ نہ کرے کل برا وقت آپ کے پاس بھی آ سکتا ہے، تو اس چیز سے گریز کرنا چاہیے۔ اگر ہمیں رائٹ نہیں ہوگا سچ بتانے کا اور سچ کہنے کا، تو میرے خیال سے پھر یہ ساری چیزیں جھوٹ پہ مبنی ہوگی، اور پھر اس کا زیادہ دیر ہم نہیں دیکھ سکتے، فیوچر پاکستان کا مستقبل بہتر نہیں دیکھ سکتے۔ ہم جو اپنے بچوں کے لیے سمجھتے ہیں کہ بہتر کوئی فیوچر جو ہے لاہ عمل اپنایا جائے گا، ایسا بالکل بھی پاسبل نہیں ہوگا۔ اور دوسرا، مریم صاحبہ نے ایک اعلان کیا تھا نگران رمضان نگہبان پیکیج کے حوالے سے، وہ ایک چیز تو میں ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ خدا را یہ مہربانی کریں کہ جس کو بھی آپ سفید پوش لوگوں کو یہ راشن پہنچا رہے ہیں، ان کی فوٹیجز اور ان کی ویڈیوز بنانا، خدا کے لیے ان کو اس چیز پہ فورس مت کریں۔ اپنے چند جو ہے وہ لوگوں کے سامنے سوشل میڈیا کے اوپر اپنی امیج چمکانے کے لیے کسی کی جو ہے وہ ذات کو مجروح مت کریں، کسی کی جو ہے نا ضمیر کو مجروح مت کریں۔ خدا را اگر آپ نے پہنچانے، اس کا پراپر ایک ترکیب بنائیں۔ اور دوسرا، اس میں جہاں تک مجھے کچھ خبریں ملی ہیں مختلف علاقوں سے کہ لوگوں کو جو ہے وہ اس طرح سے راشن نہیں پہنچایا جا رہا، وہاں کے لوگ جو ہے وہ اپنے ڈیروں کے اوپر رکھ کر اور اپنی طریقوں سے جو ہے ان کو دے رہے ہیں، اور پھر اپنا ایک چودھری پن بھی ان کو دکھا رہے ہیں۔ تو میرے خیال سے یہ اللہ کے نام پہ، اور دوسرا جو رائٹ بنتا ہے عوام کا آپ وہ دے رہے ہیں، نہ کہ اپنا چودھری پن دکھا رہے ہیں۔ تو اس چیز کو بھی ذرا پنجاب حکومت کو چاہیے کہ اس کو ذرا دیکھے، اور پھر اس کے اوپر جو لوگ ہیں جو یہ سن رہے ہیں ان کو چاہیے کہ ان غریب عوام تک پہنچائیں۔ مجھے اجازت ہے، اگلے بلاگ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔